नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब में से बाज़ सहाबा एक सफ़र में जा रहे थे। वो अरब कबाइल में से एक कबीले के पास से गुज़रे तो उन्होंने इन कबीले वालों से मेहमानी तलब की, लेकिन उन्होंने मेहमान नवाजी ना की। फिर उन्होंने सहाबा कराम से पूछा कि क्या तुम में कोई दम करने वाला है, क्योंकि कबीले के किसी सरदार को किसी जानवर ने डस लिया है, या कोई तकलीफ़ है। सहाबा में से किसी ने कहा जी हाँ। बस वो इसके पास आए और इसे सूरतुल फातिहा के साथ दम किया तो वो आदमी तंदुरुस्त हो गया। उन्होंने बकरियों का रेवड़ दिया दिया गया, लेकिन इस सहाबी ने इसे कबूल करने से इनकार कर दिया और कहा कि जब तक इसका ज़िक्र मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना कर लूँ नहीं लूँगा। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सारा वाक़या जो था वो ज़िक्र किया और अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम मैंने सूरतुल फातिहा ही के ज़रिए दम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ कि ये दम है? फिर फरमाया कि इनसे ले लो और अपने साथ मेरा हिस्सा भी रख लो। और ये सही मुस्लिम की रवायत है। इसमें देखिए कि सहाबा कराम जो हैं वो सफ़र के ऊपर हैं। सफ़र के दौरान जब वो एक बस्ती के पास से कबाइल के पास से गुज़रे हैं तो उन्होंने उनसे मतलब मेहमानी नवाज़ी के लिए कहा। तो आपने देखा है कि जैसे बाज़ कोई मुसाफ़िर हैं वो आ जाती हैं तो मतलब अगर उन्हें कोई ज़रूरत हो तो वो मांग लेती हैं। तो उन बस्ती वालों का भी ये फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि इस्लाम में तो मुसाफ़िरों के बड़े अल्लाह ताला ने हुकूक रखे हैं कि मेहमान नवाज़ी जो करना है बहुत बड़ी, इसको इबादत के बीच में इसको शुमार किया गया है। लेकिन वो कबीले वाले जो थे उन्होंने उनकी मेहमान नवाज़ी नहीं की। अभी मतलब मेहमान नवाज़ी तो नहीं की, लेकिन फिर उनमें से एक आदमी आया, क्योंकि वो क्यों आया उसने आगे पूछा उनसे कि आप में से कोई आदमी है जो मतलब हमारा जो सरदार है वो बीमार है, उसे किसी चीज़ ने डस लिया है, तो क्या वो उसका इलाज कर सकता है? तो उनमें से एक सहाबी ने कहा जी हाँ। तो वो उनके साथ चले गए। उन्होंने सूरतुल फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन जो सूरत है ये पढ़कर दम किया तो अल्लाह ताला ने शफ़ा दे दी और वो आदमी तंदुरुस्त हो गया। तो उन्होंने उसके अनाम के बदले में उन्हें बकरियों का पूरा रेवड़ दिया, लेकिन इस सहाबी ने इसे कबूल करने से इनकार कर दिया, क्योंकि उन्होंने ये तो सुना था कि इस सूरत को पढ़ के जो है वो दम किया जा सकता है, लेकिन उन्होंने ये नहीं सुना था कि दम करने के बदले में आप उनसे कोई उजरत ले सकते हैं। तो इसलिए उन्होंने इसे लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा क्या कहा कि जब तक मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ज़िक्र ना कर लूँ कि क्या ये लेना जायज़ है या नाजायज़ है, तो मैं तब तक इसे कोई चीज़ नहीं लूँगा। जब वो वापस आए उन्होंने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, तो अल्लाह के नबी मुस्कुराए। तो पहले तो अल्लाह के नबी ने ये कहा कि आपको कैसे पता चला कि ये दम है? तो फिर फरमाया कि इनसे ले लो और अपने साथ मेरा हिस्सा भी रख लो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत फातिहा को भी दम के तौर पे भी इस्तेमाल किया है। इसे सूरत रुकैया का नाम भी दिया जाता है और यूँ तो सारा ही कुरान जो है वो शिफा है। लेकिन सूरत फातिहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक्सर मतलब अहादीस में इसका ज़िक्र मिलता है कि अल्लाह के नबी ने इसे पढ़ा और दम के तौर पर जो है वो इसे इस्तेमाल किया। तो हम मुसलमानों को भी चाहिए कि अगर कोई बीमारी आ जाती है, कोई तकलीफ़ आ जाती है, तो शिफ़ा तो हमारे अल्लाह ने ही देनी है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ाकार बताया है, हमें उस तरीके के मुताबिक जो है सूरह फ़ातिहा को 7 दफ़ा पढ़ें और 7 दफ़ा पढ़ के जो है अल्लाह ताला से दुआ करें, तो इंशाअल्लाह हर तरह की बीमारी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। सूरह फ़ातिहा जो है इसमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा शफ़ा रखी है। ऐसे ही एक और हदीस है कि सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमाने के लिए लेटते तो अपनी दोनों हथेलियों पर सूरत इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते और फिर मुअव्वज़ातीन सूरत फलक और सूरत नास, कुल औज़ु रब्बिन फलक कुल औज़ु रब्बिन नास दोनों सूरतें पढ़ते, पढ़कर दम करते
پھر اپنی دونوں ہاتھوں کو چہرے پر اور جسم کے جس حصے تک ہاتھ پہنچ جاتا پھیرتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی اسی طرح کرنے کا حکم دیتے تھے۔ یہ صحیح بخاری ہے۔ یعنی کہ پھر آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیتے تھے کہ آپ ایسے پڑھیں اور میرے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر دیں۔ تو یہ سنت طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ رات کو بھی جب جو ہے آپ رات کے ٹائم جب سونے کے لیے بستر پہ لیٹیں تو تب بھی پڑھیں، اور جب صبح بیدار ہوں تو تب بھی پڑھیں۔ 3 بار ان صورتوں کو پڑھیں اور اپنے ہاتھ کے اوپر پھونک مار کر اپنے پورے جسم پہ پھیر لیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح کی بیماریوں سے اور مصیبتوں سے محفوظ رکھے گا۔ سیدنا ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بیمار ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر پڑھیے، بسم اللہ ارقیکا من کل شیء یوزیکا من شر کل نفس او عینی حاسد اللہ یشفیکا بسم اللہ ارقیکا۔ میں اللہ کے نام سے آپ کو دم کرتا ہوں ہر اس چیز سے جو آپ کو اذیت دے، اور ہر نفس اور حاسد کی نظر کے شر سے اللہ آپ کو شفا دے۔ میں اللہ کے نام سے آپ کو دم کرتا ہوں۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ دیکھیے اس کے بیچ میں بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ہے وہ دم کر رہے ہیں۔ کس چیز سے؟ اللہ کے نام سے ہی شروع کیا ہے کہ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نام سے آپ کو دم کرتا ہوں ہر اس چیز سے جو آپ کو اذیت دے، ہر نفس اور حاسد کی نظر کے شر سے، کہ اللہ آپ کو شفا دے۔ میں اللہ کے نام سے آپ کو دم کرتا ہوں۔ کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دم کرتے ہیں، لیکن دم کرنے والے جو ہیں وہ دیکھیے کہ ان کے بیچ میں شرک کا جو ہے وہ آمیزش نہیں ہونی چاہیے۔ کچھ لوگ جو ہے دانت کے درد کا دم کرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ میرے دانت میں درد ہوا تو مجھے پتہ چلا کہ ایک عورت جو تھی وہ دم کرتی ہے۔ تو ہم کسی کے گھر مہمان گئے ہوئے تھے، تو وہ عورت جب دم کرنے لگی تو میں نے انہیں کہا ذرا نا اونچا پڑھیے۔ تو اب جب وہ اونچا پڑھنے لگی تو اس میں بڑے ہی شرکیہ کلمات تھے کہ مطلب وہ ایسے ہی کسی کا واسطہ دے رہی ہیں، کبھی کسی کا واسطہ دے رہی ہیں، تو ایسے وہ دم کرنے لگی۔ تو میں نے انہیں منع کر دیا کہ میں نے اس طرح کا دم نہیں کروانا۔ تو دم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ طریقہ کار بتایا ہوا ہے کہ دوسروں کے پاس پھرنے سے بہتر ہے کہ جو انسان خود با جماعت نماز پڑھتا ہے یا پابندی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، تو وہ پڑھے اور اللہ جو ہے وہ اس کو شفا دے دے گا۔ تو اس کے علاوہ بھی اگر آپ کسی سے دم کرواتے ہیں، آپ نے اپنے آپ پہ اتنا یقین ہی نہیں ہے، اگر کسی سے کرواتی ہیں تو پھر ہمیں کیا چاہیے کہ ہمیں یہ دیکھنا بھی چاہیے کہ یہ انسان کتنا متقی اور پرہیزگار ہے۔ کیا یہ دم کے بیچ میں جو ہے یہ غیر اللہ کو تو نہیں پکارتا، غیر اللہ سے تو مدد طلب نہیں کرتا؟ تو اگر ایسا ہے تو اس انسان سے دم بھی نہیں کروانا چاہیے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے تو جبرائیل علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی، بسم اللہ یبریکا ومن کل دائن یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ اللہ کے نام کے ساتھ وہ آپ کو صحت دے اور ہر بیماری سے شفا دے، اور حاسد کے شر سے جب وہ حسد کرے، اور ہر بری نظر والے کے شر سے محفوظ رکھے۔ تو یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ ان ساری حدیثوں کے بیچ میں ایک چیز جو ہے وہ بڑی کامن ہے کہ اگر کوئی بھی چیز جو ہے آپ کو حفاظت کر سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ تو ہمیں ہر وقت جو ہے اللہ رب العزت کو جو ہے وہ یاد رکھنا چاہیے، اسی سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں شیطان مردود سے وہ اپنی پناہ کے اندر رکھیں۔ تو ہمیں اپنی زندگی کے بیچ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور قرآن مجید جو ہے اس کو زیادہ شامل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن کو شفا قرار دیا ہے، اور جس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
ہمیں طریقہ بتایا ہے، اسی کے تحت جو ہے ہم ان کو پڑھ کے اپنے اوپر دم کر سکتے ہیں اور ہر طرح کی بیماریوں اور مصیبتوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔